खबर हर समंदर पार। अस्सलाम वालेकुम, खबर आर समंदर पार में खुशामदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, आज आपकी मुलाकात करवाते हैं डमी म्यूज़ियम से आए राना जमील जैदी और असलम सखेरा से। पास आइए कि हम नहीं हुए, ओए सलाम तो लेने दो। आएंगे बार बार खाए हुए। सर वैसे इनकी जून कैसे बदल गई और ये इंग्लैंड में क्या कर रहे हैं? मांग रहे हैं हम। नहीं, कभी आप जाली आमिल बन जाते हैं, ये आज आप क्या हैं? डॉक्टर साहबा ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਰੂਪ ਸੀ ਬੜੇ ਬੜੇ ਲਾਂਤੀ ਫੜੇ ਮੈਂ ਉਸ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ। कौन लानती बड़े? ਇਹ ਪੀਟੀਆਈ ਵਾਲੇ क्या बकवास है ये? ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਬਾਗੀ ਉਹ ਲਾਂਤੀ ਨੇ, ਹੋਰ ਕੌਣ? ये बेगैरती का मुंह बोलता सबूत है। डॉक्टर साहबा कुछ पूछ रही हैं। ਜੀ ਜੀ ਬਿਸਮਿल्लाह। मैं ये जानना चाहती हूँ कि अब आप इंग्लैंड में क्या कर रहे हैं? ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪੋਸਟਡ ਹਾਂ। ये डेप्यूटी डायरेक्टर हो गया है। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, ਸਦਕਾ ਪਹਾੜੀ ਰਾਗ ਦਾ। पहाड़ी राग दा नहीं, सदका बेजमीरी दा, बेशर्मी दा। ਬੇਸ਼ਰਮੀ ਦਾ ਕੀ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਕਰਨਿਆ? तुम्हारा बेनोई क्या करता है? ਉਹ ਕਾਲਮ ਨਗਾਰ ਹੈ, ਸਾਫੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਔਰ ਇਸ ਟਾइम ਕਾਮਯਾਬ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਕਾਮ ਨਹੀਂ। उसकी कामयाबी का नतीजा देख लें। ਹਾਂਜੀ। 4 कॉलम क्या लिखे। खान की करप्शन पर कि दुनिया ही बदल गई। है खान की करप्शन पर। यार किसी चीज पर लिख लो, करप्शन पे नहीं लिख सकते। ਯਾਰ ਤੋਹਫਾ ਸਾਂਭਣ ਲਈ ਹੁੰਦਾ, ਤੂੰ ਵੇਚ ਛੱਡਿਆ ਭੈੜਿਆ ਘੜੀ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੀ ਘੜੀ। यार कड़ी बेच छड़ी। ਹਾਂਜੀ ਕਿੰਨੀ कितना बड़ा जुल्म किया, कड़ी बेच छड़ी। कितनी पाक कोई कड़ी। छोटी मोटी चीज बेचो, कोई मुल्क बेचो, कोई सोने की कान बेचो, कोई नामूस बेचो, गैरत का सौदा कर लो। घड़ी क्यों बेची तुम? जवाब दो सर, बड़ी बकबक कर रही थी। ਮੇਰੇ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ ਓਏ। ਓਏ ਵੱਡਾ ਕਾਲਮ ਨਗਾਰ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਫਿਕਰਿਆਂ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋਇਆ, ਇਹਨੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਕਹਿ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੀ ਲੱਤ ਉੱਤੇ ਰੱਖਣੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਛੱਡ ਦੇ ਤੂੰ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਫਿਕਰਿਆਂ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। अच्छा, यहाँ सखेरा क्या कर रहा है? ਇਹ ਸਾਲੇ ਤੇ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਆ ਮੇਰਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। लेकिन सुखेरा साहब क्या हुआ? हैं? ਓਏ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਜੇ ਰੋਇਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਸੂਨਾ ਮਾਰਨਾ ਹੀ ਹੈ। सीरियस है। ये मॉडर्न स्लेवरी का एक केस है। ओह, उस बेचारे को जबरदस्ती अपने साथ रखा हुआ है कि तुमने मेरा चैनल शुरू किया था, मेरा बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है, मेरे व्यूज़ इतने ना हुए तब तक मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मेरा नुकसान पूरा कर दो। और उसे साथ लेकर आया। ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਰੋੜਾਂ ਰੁਪਈਆ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਦਿੱਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। और आपको पता है कि इसकी सजा क्या है? क्या सजा है? ये जो आप मॉडर्न स्लेवरी कर रहे हैं? ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੇਗੀ ਨਾ। तो ये जो उसको जॉब दी हुई है, ਇਸ ਸਾਲੇ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ? कितने पैसे उसने तुम्हारे ज़ाया किए हैं? 2 करोड़ रुपया। 2 करोड़ सैलरियों की मद में? नहीं, पिज़्ज़ों बर्गरों की मद में, रोटी की मद में। तो वो तो तुमने उसे रखा ही सैलरी प्लस 2 मील्स। ਇਹਨੇ ਸਾਲੇ ਨੇ ਉਰਦੂ ਵਾਲਾ ਮੀਲ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਨਾ, 2 ਮੀਲ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦਾ ਸੀ। सखेरा साहब, आप वापस जाना चाहते हैं? ਓਏ तो भाई एकदम शक्ल चेंज कर ली बेचारे। हाय हाय, मैं आपको भेजता हूँ वापस, फिक्र ना करें। जी शुक्रिया। ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ? सुखेरा साहब, आपके पास तो वो आवाज है, प्लेटफॉर्म है, आप बता सकते हैं लोगों को कि आपके साथ गलत हो रहा है। ਲੈ ਇਹਦਾ ਪੂਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਮੇਰੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦਾ, ਇਹਦੀ ਕੀ ਮਜਾਲ? इस तरह का एक सीन आपको याद होगा, गॉडफादर में है, गॉडफादर 2 या गालिबन 3 में। वो एक गवाह को पकड़ते हैं यहीं से कि गॉडफादर के खिलाफ बयान देना। वो एक दफ़ा दे चुका होता है बयान, अब सिर्फ सेनेट के सामने उसने ये बयान देना होता है। लेकिन वहाँ गॉडफादर, जो छोटा गॉडफादर, वो भी बैठा होता है और ये बयान देने के लिए बड़ा परतोल रहा होता है कि अचानक इसकी नज़र पड़ती है कि गॉडफादर के बंदे उसके भाई को सिसली से लेकर आ रहे होते हैं, उठा के लाते हैं और वहाँ बिठाते हैं। उस देखकर उसके हाथों के तोते उड़ जाते हैं। बगैर कुछ बताए, समझाए, पढ़ाए, होता तो क्रिमिनल है ना, वो अपना बयान चेंज कर लेता है। कहते हैं जी ये तो FBI ने ज़बरदस्ती मुझसे लिया बयान, ये तो बेहतरीन आदमी है, इस जैसा आदमी तो रोए ज़मीन पर कोई नहीं। ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਰਾਦ ਵੀ ਸਖੀਰਾ ਇਹ ਕੁਝ ਕਰ ਰਿਹਾ। इसलिए कि तुम कह रहे हो कि सारा उसका ख़ानदान तुम्हारे मोहल्ले में रहता है। ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਇਹਦੇ ਨਾਲ। ਹਾਂ, ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨਾ। ਰੋਣਾ ਨਹੀਂ, ਰੋਣਾ नहीं, रोना नहीं मेरा सोना। आप ऑन कैमरा ये नहीं कर सकते। कुछ नहीं, मैं प्यार कर रहा हूँ। नहीं, सीरियसली बताओ ना, कितनी देर है, कब तक उनकी जान छूटेगी? ਭਾਜੀ 500 ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਸੀ। 500 बुलेटिन? हाँ जी, बस थोड़े ਜਿਹਾ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਕਰਵਾਵੇ ਤੇ ਜਾਵੇ, ਜਾਨ ਛੁੱਟ कितने ਜਾਏ। रह गए? ਇਹ ਵੀ 430 ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ 500 में से 430 रहते हैं। ਅੱਜ ਦਾ ਪਾ ਕੇ। अब तक की सब्सक्रिप्शंस कितनी हैं? ਤੇ 19 19,000। नहीं 19 टोटल 19 बंदे
लेकिन डॉक्टर साहब एक वीडियो वायरल हुई है माशाल्लाह, कितने व्यूज हैं उसके? ਉਹਦੇ ਆਏ 183 व्यू इस टाइम टॉप ते पॉपुलर नहीं होती पॉपुलर 183 व्यू किसके टॉप पे है? वो जो मेरे चैनल के टॉप पे है ना वो और इसको आप वायरल कहते हैं, टॉप ट्रेंड हैगा की हो गया और वो है किस बारे में? वो पता नहीं की ਇਹਨੇ ਪੱਲੇ ਕੋਈ ਉਸ ਦਿਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਹਨੇ ਚੱਲਦੀ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਛਣਾ ਖਾਜ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਹਰਹਾਲ ਅੱਜ ਤਾਜ਼ਾ ਬੁਲੇਟਿਨ ਡੈਡੀ जी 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 ਨੀਂਦ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆਈ नहीं सर, ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਿਆ यस सर, ਚਾਹ ਪੀ ਲਈ पी लीजिए। ਸਿਗਰਟ ਪੀ ਲਿਆ नहीं, सिगरेट में पीता नहीं। ਖਾਣਾ ਖਾਦਾ ਹੀ जी खाते हैं, ਕੀ ਖਾਦਾ ਹੀ पिज़्ज़े, ਪੀਜ਼ੇ पीजे पीजे 2 बर्गर भी खाते हैं। ਹਾਂਜੀ 2 버ਗਰ ਵੀ ਖਾਦੇ ये कहाँ से खाता है? ਮੇਰੇ ਖਾਤੇ ਹੋ ਇਹ ਮਾਨੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣਾ ਫਰੈਂਕੋਸ ਵਾਲਾ वहां से खाता है? ਉਹਨੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਘਰ ਬੰਦੇ ਭੇਜ ਦੇਣੇ बहुत अच्छा करते हो, बहुत अच्छा। टिका के खाओ, बल्कि और मैं तुम्हें 2-3 जगह बताऊंगा, वहां से खाने खाओ। जी शुक्रिया। बल्कि मैं आपको बताऊंगा, स्टेक खाने जाएं आप, जापानीज स्टेक, कमाल का। देखिए, मेरा जापानी कोई वाकिफ नहीं जी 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 ये एड्रेस ले लें जापानी। जी, मैं आपको दूंगा। बकवास न कर चल भाई टन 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 टन। थोड़ा क्लासिकल के मूड में आए हैं क्योंकि जरा बाहर आए हैं, इतने ठंड भी है, पहाड़ है टन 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 टन। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम। मैं असलम सखीरा जी जी हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। बहुत अच्छे शावा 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 उठा फड़िया सालिया इन्हू इंज फड़ उल्टा पकड़ा हुआ है और की है? और उसको पता नहीं। वो खाना ज़्यादा खा लिया है, गुनूद की आ तेरे गई। प्यो दा माल है, खाना ज्यादा खा लिया है। अच्छा, अगर तुमने उस पर हाथ उठाया ना तो मैं मग मारूंगा यहाँ से। ले होगी डाले मग मारूंगा क्यों मेरे करजई हैगा पहली खबर ही पुठी पड़न लगा सी मैं कॉप्स बुला लूंगा यहाँ पे। वो कौन है कॉप्स वो नवा रख लिया कदी उसामा कदी यासर हुन कॉप्स कौन है ओ यार डॉक्टर साहब ये कॉप्स कौन है पुलिस की बात हो रही है। है पुलिस नु तो सीधी तरह पुलिस कहो कॉप्स की हुंदा कॉपर से, कॉपर, कॉपर का निशान, ये पहले कॉपर के बिल्ले लगे होते थे। पित्तल दे पित्तल नहीं, तांबे के। तांबे के कॉपर तांबा होता है, क्या जाहले मतलब किया। इससे कॉपर से कॉपा और फिर कॉप कहते हैं, हालांकि ये पूछ कौन रहा है? जो खुद कॉप है। जी हाँ। अल्लाह दी कसम साडे पूरे खानदान च किसी ने तांबा नहीं वेखिया हाँ नहीं, जाहिर है, हम तो गरीब मुल्क है ना, हम तो कॉपर हो ही नहीं सकते। हालांकि दुनिया की अजीम तरीन कॉपर माइंस में से एक बलूचिस्तान में है। खबर पढ़ लीजिए। पा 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 पा। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम मैं असलम सखीरा शावा हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। शावा उबाश शख्स ने साथियों के साथ उबाश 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 शिकरे साथियों के साथ। उबाश शख्स ने अच्छा, दोबारा पढ़ो दोबारा शावा कायम हो गया है मेरा पुत्र उन्हें मना करता भी तेनू मारना नहीं तो हूँ तू आप सही पढ़ ली है ये देखिएगा। उबाश उबाश नहीं होता उबाश। उबाश पे लगी होता दरिंदा वो कहते हैं दरिंदा सिर्फ इंसान ने बदमाश को उबाश कहते हैं, लुच्चा लफंगा। पा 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 पढ़ अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम मैं असलम सखीरा खैर, हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। हाँ। उबाश शख्स ने साथियों के साथ मिलकर शख्स से ओए उबाश जी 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 मैं उधर ही आ गया। शख्स ने शख्स ने साथियों साथियों यार साथियों जिस कदर वाहियात तरीके से पढ़ते हैं सकेरा साहब, ये तो लाखों में होनी चाहिए सब्सक्रिप्शंस, हुए हुए हुए। क्योंकि लोग इस तरह की लघवियात बहुत शौक से पढ़ते और सुनते हैं। एक गोज पढ़े थे लोग सुनन जी। पा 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 अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम मैं असलम सखीरा अस्सलाम हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। शाबा उबाश शख्स ने साथियों के साथ मिलकर शादीशुदा खतून को बुला लिया। जला दिया बुला लीजिए। ए जला दिया बुला लिया नहीं साड़िया बुला जला दिया अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम मैं असलम सखीरा शाबा हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। बहुत अच्छे सिंध में फ़ोन सुन का सिस्टम शदीद। फोन सुन, फोन सुन। सिंध में फोन सुन, जी और ये रियल लाइफ पढ़ता है इसी तरह। जी बम्पर दीजिएगा। जरा भर के दीजिए बम्पर। पढ़ पढ़ मेरा दिमाग खराब हो गया अल्लाह की कसम में तेरे जवाड़ा दिमाग जरा बना के दीजिए। देखिए मेरा मूड नहीं बन रहा, वो बम्पर मुझे मेरा ये भी चाहिए। नहीं मूड बना अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम
मैं असलम फकीरा सारे ਨੂੰ ਪਤਾ ਸ਼ਾਬਾ हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। ਬਹੁਤ ਅੱਛे सिंध में फोन सुन का सिस्टम ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ शिद्दत ਥੋੜਾ ਨਾ अभी भी फोन सुनिए ਫੋਨ ਸੋਨ ਨਹੀਂ ਓਏ ਓਏ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਅਸਲੀ ਕਲਮਾਂ ਪੁੱਟਣੀਆਂ ਹੀ ਫੜ ਕੇ अस्सलाम वालेकुम। ਵਾਸਲਾਮ मैं असलम फकीरा ਸ਼ਾਬਾ हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ सिंध में मॉनसून का सिस्टम सिस्टम शिद्दत इख्तियार कर गया। ਸ਼ਾਬਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ट्रंप डिस्टर्बिंग में तब्दीली ਓਏ ਡੀਪ ਡਿਸਟਰਬੈਂਸ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਹੈ डीप डिप्रेशन होगा ट्रम्प डिस्टर्बिंग ਓਏ ये यकीनन डीप मैंने नहीं देखा लेकिन डीप डिप्रेशन हो गए डीप डिप्रेशन में शामिल और ये जैदी को भी नहीं पता ये डीप डिप्रेशन की ਹੁੰਦਾ भला ये प्रेशर होता है एटमॉस्फेयर का में तब्दील में तब्दील। हाँ डीप डिप्रेशन में तब्दील जी दोबारा पढ़। हाँ। बम्पर। ओफ टंग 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 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आगे खबर पढ़िए प्लीज सुखेरा साहब मैं असलम फकीरा ओह, हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। टंग सिंध में मॉनसून का सिस्टम शिद्दत इख्तियार कर गया। सिस्टम डीप डिप्रेशन डिग्रेशन में Digression. तब्दीली। डीप डिप्रेशन ओए ओए इधर मेरा देख डीप डिप्रेशन जी है डीप डिप्रेशन डीप डिप्रेशन है तेरी मेहरबानी हुकूमत की शहरियों को मोहतात मोहतात मुताद रहने की एप्पल। अपील को कह रहा है एप्पल अगली खबर पर आगे की है जैदी साहब आपने अगली 430 बुलेटिन इनसे करवाने हैं? जी इससे करवाऊंगा मेरी इन्वेस्टमेंट हुई है ए ना हाँ बोले और ये इंतकामन उससे ये सब कुछ करवाएगा करवाऊंगा। ऐसा खबीस है ये चलो आगे की है हाँ आगे की है, बम्पर आगे दिए बम्पर। अच्छा जी टन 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 अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं असलम अच्छा फकीरा सलाम इंज लेंदा जिवें लांबे ला देगा हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। पापा पाम एशिया कप का मसला रशिया का बम्पर। नंबर मैं देता ही हूँ अल्लाह जी प्लीज एक दफा दे दी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं असलम फकीरा शाबाश हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। बहुत सही एशिया कप का मेला सच गया सच गया। सच गया सच सच ये देखिए जो लिखा है मैंने दस मैनू की हुंदा मैंने वही पढ़ना है। आप इस तरह सच लिखिया सच हम मेरे साथ बहुत जुल्म कर रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ लिख के दित्तियां ये मुझे यासर साहब ने लिख के दिए हैं। लो विचों ते भैन निकल आई हर लफ्ज तो बाद भैन निकल आਉਂਦਾ ਓਏ ਆ ਵੇਲਾ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਕੌਮੀਆਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਭੈਣ ਪਾਇਆ ਜੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਪੈ ਰਹੀਆਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਜਬਾੜੀ ਭੰਨ ਦੇਣੀ ਆ जी ਹਾਏ ਪਥੌਸ अस्सलाम वालेकुम। मैं असलम फकीरा हेडलाइन के साथ हाजिर हूँ। सलाद दरगान को सलाद जरगान तो सलाद क्या होता है सलाद दरगान जरगान सलाद दरगान को बिजली के बिलों से बड़ा बिल्ली के बिलाओं से बिजली के बिलों को कह रहा है बिल्ली के बिलाओं सिर्फ तेरा असलम से गया हर समंदर पार वेलकम बैक जी डॉक्टर साहब खबर है कि जापान में भतीजे ने खराटों से तंग आकर अपने चचा को जहर पिला दिया। ये 18 साला एक नौजवान है और उसको गम इस बात का था कि मुझे सोने नहीं देता चचा मेरा। और कैसा बदबख्त था उसके सूप में जहर डाल दिया तो एंड ही टुक इट पी गया वो तो जाहिर है उस बेचारे को क्या पता होगा। मरता बचा है वो। जब हॉस्पिटल ले गए तो वहाँ जाकर फिर उसने चेक किया जब डॉक्टर ने तो उसने कहा इसको तो जहर खुरानी हुई है। इसने क्या खाया क्या पिया कि जी सूप। मैंने कहा सब ने सूप पिया था। मैंने कहा ये तो सीधा सीधा पॉइजनस कोई चीज़ खाई है इसकी रंगत तो देखो। उसका रंग नीला हो गया है और कुछ न कुछ मामला है। जब स्टमक वॉश के बाद सैंपल लिया उसको लैब में भेजा उनके ये तो पॉइजन है। फिर पता चला कि ये कौन था जो खाने के पास आया गया।
اس لڑکے نے پھر کنفیشن دے دیا کہ ہاں جی میں نے دی تھی. ਚਾਚੇ ਹੋਰੀ ਖਰਾਟੇ ਵੀ ਭੈੜੇ ਹੀ ਮਾਰਦੇ ਹੋਣਗੇ. یار خراٹے جتنے مرضی بھی پیڑے مارے وہ قتل پر آمادہ ہو گیا, اور وہ بھی اپنے چچا کو جو باپ کی جگہ پہ ہوتا ہے. اس کے اوپر جاپان میں آج کل بڑی بحث چل رہی ہے کہ اس سے عمومی لیول پتہ چلتا ہے ہماری ینگر جنریشن کا, ٹیمپرامنٹ ہی نہیں ہے. ڈپریشن میں, انگزائٹی میں, ٹیمپرامنٹ میں کہاں سے کہاں پہنچی ہوئی ہے. اور اس کے اوپر بڑے بڑے سائیکو اینالسٹ, سائیککس, بڑے بڑے ماہرین نفسیات وہ ٹی وی شوز کی زینت بنے ہوئے ہیں کہ جی یہ وجہ ہے, وہ وجہ ہے. اس کے بارے میں بہت برے تاثرات ہیں لوگوں کے کہ اس کو تگڑی سزا ملنی چاہیے. خراٹے ایک بڑی بھیانک چیز ہے, اس میں کوئی شک نہیں. جب ایک بندے کو نیند نہ آ رہی ہو صرف اس وجہ سے کہ خراٹے, دوسرا لے رہے ہیں. اور خراٹے بھی بڑے بھیانک ہوتے ہیں. یہ چھوٹی موٹی غر جو ہے نا وہ خراٹے نہیں ہوتے. خراٹا تو ہوتا ہے جو فلک شگاف. فلک شگاف. ہاں مطلب جیسے, اور پتہ ہے خراٹے کا مطلب کیا ہے؟ کیا؟ نرخرا, خراٹا. خراٹے کا ایک مطلب میں فرنگی آصفیہ میں کروا چکا ہوں. ہاں جی کروایا ہونا تجھی. اب یہ انعام کا انتظار کر رہا ہے اور مجھے پتہ ہے کہ یہ جانتا ہے, اس کے چہرے پہ لکھا ہوا ہے. او میرے گوگا پیر صاحب, خراٹے کا مطلب ہوتا ہے ادھر انعام رکھیں. خراٹے کا مطلب ہوتا ہے آج کوئی پاؤنڈ چاڑو. پاؤنڈ چاڑو. چاڑو. تم نے آگے میرے 200 پاؤنڈ کھا لیے. کون سے کھا لیے؟ اچھا جی 2 پاؤنڈس. نہیں تھوڑا ریٹ بڑھائے. 2 پاؤنڈ کچھ بھی نہیں. میں بتا دیتا ہوں, نہیں میری بات سنیں, ورنہ 2 سے بھی جاؤ گے. یہ اس کا مطلب ہے نعرہ. نعرے لگانا. 2 پاؤنڈ. 2 پاؤنڈ. یہ دونوں کے بارے میں بات کر رہی ہوں. واٹ اباؤٹ یاسر بھائی؟ تھلے والے کمرے 'ਚ لگ رہے ہیں پمپ چل رہا پار کھر, اور ہر 15ویں خراٹے تو بعد یہ بھی کر رہا. ویسے سر خراٹے کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ تھکاوٹ ہے, یہ مرض ہے بنیادی طور پہ, یہ بیماری ہے خراٹے, اس کو ایزی نہیں لینا چاہیے. تو سر آپ نے کبھی فیس کیا کوئی بہت خوفناک خراٹے لے؟ ہاں ایک صاحب ہوا کرتے تھے, وہ زندگی میں اس بات کو اب کتنے 21 سال ہو چلے, 21 ایئرز, میں سال میں کم از کم ایک دفعہ اس بندے کو یاد ضرور کرتا ہوں. پتہ نہیں زندہ بھی ہے کہ نہیں, بیچارہ شریف آدمی تھا. وہ میرا حج فیلو تھا, کوئی ریٹائرڈ بینکر تھا, نہایت بھیانک خراٹے لیتا تھا, اور میں نے ایک دفعہ اس کے خراٹے ریکارڈ کر لیے. اور وہ اس نے بہت برا مانا تھا کہ تسی حج کرن آئے ہو تو تسی میں نے ذلیل کر رہے ہو. میں نے کہا ذلیل تے میں یہ کرنا ہے وہ میں حج دے دوران نہیں کروں گا, جا کے کروں گا. آئی روٹ اے کپل آف کالمز آن ہم, نیشن میں بھی لکھا اور نوائے وقت میں بھی لکھا, پھر ہر شو میں اسے یاد کرتا ہوں. ایسا بھیانک خراٹے باز تھا وہ. اس کے علاوہ میرے والد صاحب بھی لیتے ہیں خراٹے, لیکن اتنے نہیں. میرے چچا بھی لیتے ہیں, فیملی میں ہے ہی ہے, لیکن اس کی بات ہی اور تھی. رنگیلا صاحب بھی کبھی کبھی نا اللہ بخشے بہت خراٹے لیتے تھے. انہوں نے ایک ڈرائیور رکھا تو ان کو دباتے دباتے نا وہ بھی ادھر ہی سو گیا. تو میں نے اچانک کمرے سے آوازیں سنی, اور کون ہے, اسے کون لے کے آیا ہے. نیند میں تھے تو بھول ہی گیا نہیں میرے کمرے کیویں آیا ہے. تو انہوں اٹھایا تو کہتے یہ تو اپنا ڈرائیور ہے, کہتے اے تے میرے تو بھی وڈے خراٹے لینا ہے. اور اس تو بعد چوکیدار نو بلا لیا, کہتے اینوں باہر کٹ دیو. میں کہا چلو چھوڑو پرا, ڈرائیور ہے, خراٹے کوئی بھی لے سکتا ہے, خراٹے لینی بری گل ہے نا. رنگیلا صاحب یہ کیا تھا؟ نہیں یہ کیا کیے یار, بتاؤ تو صحیح. سر خراٹے کی گل ہو رہی تھی تو مجھے یاد تیری آ گل 'ਚ گیا. ਮੈਨੂੰ ਹੋਣੇ شروع ہو گئے سی. یار کمال کیا بھئی, آپ کم از کم آڈینس کا خیال کر لیا کرو, وہ کتنے ایمبیرس ہو رہے ہوتے. میں سوری کر لیتا, سوری جی, میں بات نہیں کر. سر ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਗੇਟ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਪਹਿਲੇ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਬੋਰ करके सुन करके उठे. जो ऑडियंस का हमारा सेशन होता है उसमें रंगीला साहब माशाल्लाह बहुत बोर करते हैं. مجھے یہ اطلاع ملی ہے, توبہ. ایک بٹ ہے جو روز 5 ہے, اگر یہ ٹائمنگ پہ کر دیں تو اس میں اتنی بڑی کلیپ ہو, لیکن روز ایک پھندنا لا کے وہ کلیپ تباہ کر لیتے. تو میں روز کہنا ہے سیدھی ڈائریکٹ کہو. یار ادھر خراٹوں کی طرف آ جو, رنگیلے کی ہاں جان. دیکھو نا جی, انہیں چاچے نے پتر مار دیتا. یار کیسا غبی شخص ہے کہ ابھی 5 منٹ ہوئے ہیں بتایا کہ بھتیجا ہے اس کے, اور نہ پتر مار سکتے. تینوں پتہ ہے غبی کسی زبان دی گال ہے. ہیں غبی عربی زبان کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے اسٹوپڈ, ان انٹیلیجنٹ. ڈل. سر لیڈیز تو خراٹے نہیں لیتی. لیتی ہیں, کیوں نہیں, ان کا ریسپریشن سسٹم نہیں ہوتا.
بڑی مشہور خاتون ملکہ وکٹوریہ، وہ اپنے تاج کی وجہ سے اتنی مشہور نہیں تھی جتنی خراٹوں کی وجہ سے تھی. کراٹے جینڈر ریلیٹڈ نہیں ہوتے ہیں، اس کی بہت ساری وجوہات ہوتی ہیں. موسٹلی بندے زیادہ زور سے نہیں مطلب ڈفرینٹ ریزنز ہوتے ہیں، جن میں سے ایک بہت زیادہ موٹاپا بھی ہے، یا انیٹومیکل کسی کا سیپٹم ڈیویٹڈ ہے جس کی وجہ سے کوئی نوسٹرل بند ہے، یا اکثر فلو میں یا کہیں سے آپ کی پوزیشن ایسی ہو. سو یہ لڑکا لڑکی نہیں میٹر کرتا، اس کی وجوہات ڈفرینٹ ہوتی ہیں. موسٹلی میں نے دیکھا کہ آدمی زیادہ بھیانک ہوتے ہیں. میری تائی بڑے مارتی تھی کراٹے اور ساتھ باتیں کرتی تھی. اچھا خراٹے مارتے نہیں ہیں، خراٹے لیتے ہیں. ਇਹਦੀ ਤਾਈ ਮਾਰਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਜਿਹੜਾ ਕੋਲੋਂ ਲੰਘੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੰਦੀ ਸੀ. اور الزبتھ ٹیلر، یہ آپ کی مشہور اداکارہ. ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਈ ਵੀ ਉਹਨੂੰ 8 ਵਿਆਹ ਕਿਉਂ کرنے پے. بڑی خراٹی سی ہوتے. نہیں لیکن یہ کوئی بندے کا اس پہ زور تو نہیں نا ہوتا، بیماری ایکسیسو الکوہل کنزمپشن سے یہ بھی بالکل. سر جی ਹੋਰ ਤੇ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਵਾਜਾ ਵਜਾਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਖਰਾਟਾ ਕਦੀ ਸੁਣੋ. اچھا ਇਹ ਪੁੱਛ ਲਓ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ. کیوں بھائی؟ ਮੈਨੂੰ ਕੀ پتا کیوں. کدے ویکھیا ہی نہیں واجہ کی ہوندا. میں اس پہ تھوڑی سی اپنی اوپینین دینا چاہتا ہوں. اپینین ضرور دو، لیکن اس میں پریشانی کی کیا بات؟ یہ ہے کہ جو وہ بڑا باجا ہوتا ہے نا اس میں زیادہ فورس لگتی ہے، تو پھیپھڑے جو ہیں وہ بندے کے ہل جاتے ہیں. ہل جاتے ہیں. پھر اس کا خراٹا جو آپ کہہ رہے تھے پہلے فلک شگاف، وہ بڑے باجے والے کا فلک شگاف ہوتا ہے. رنگیلا صاحب جی تو آپ کی تائی اب زندہ ہے یا فوت ہو گئی؟ فوت ہو گئی یار. بس میدیا امیدہ نہیں, میرے ਤਾਏ ਦਾ ਨਾਂ ਨਸੀਰ ਸੀ. ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੇਰੀ ਤਾਈ ਦੇ ਬਿਆਨ ਬਦਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ. ਇਹ ਰਾਈਟ ਤੇਰੀ ਤਾਈ ਦਾ ਵੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਨੂੰ ਸੱਦਣਾ. فضول باتیں کر رہے ہو. ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹ ਨੀਂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਕਜ਼ਨ ਹੈ, ਉਹ ਸੁੱਤਿਆ ਪਿਆ ਟੁਰ ਪੈਂਦਾ ਸੀ. ਘਰ ਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹਨੂੰ ਬਰਤਨ ਫੜਾਉਂਦੇ ਜਾ ਦਹੀਂ ਲੈ, ਉਹ ਲੈ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਸੀ. ਉਹ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਮੇਰਾ ਕਜ਼ਨ ਟੁਰ ਪੈਂਦਾ ਸੀ. ਉਹ ਗਰਮੀਆਂ ਬਾਹਰ ਲੋਕਾਂ ਮੰਜੀਆਂ ਡਾਈਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਮਹੱਲਿਆਂ 'ਚ, ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਗਲੀਆਂ. ਇੱਕ ਵਾਰ ਮਾਈ ਸੁੱਤੀ ਸੀ, ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਲੰਮਾ ਪੈ ਗਿਆ. ٹام کروز بہت بدنام ہے اس وجہ سے, بلا شبہ. اس کی وجہ شہرت یا مشن امپاسبل ہے یا خراٹے. اتنا ہینڈسم خراٹے لیتا ہے. وہ ایکٹر بھی بہت اچھا ہے, صرف ہینڈسم ہی نہیں, کیا بات ہے. ایکٹر بھی بہت اچھا, حالانکہ چھوٹے سے قد کا, اتنا اس جیسا ناٹا. سر اس کی سب سے پیاری ناٹی فلم کون سی لگی؟ اس کی یہ دونوں, جیک ریچر, مجھے دونوں بہت اچھی لگی, 1 اور 2. اور ایم آئی نہیں وہ مجھے کبھی فیسینیٹ نہیں کرتے, نیور. کبھی نہیں. اور میں نے ایک فلم بھی پوری نہیں دیکھی, حالانکہ میرے دوست نے کروائی ہوئی ہیں فلم. وہ لائن پروڈیوسر تھا موسٹلی اس کی فلموں کا. اس کی بیسٹ مووی تھی اے فیو گڈ مین, واو, جس میں یہ مرین ہوتا ہے اور وکیل بھی, کیفی اس کا نام ہوتا ہے, اور یہ جیک نکلسن کو آگے لگا لیتا ہے. او ہو, بہت ہی خوبصورت فلم جس میں سارا کام اس کا تھا, اس کا اور جیک نکلسن کا, کمال کا. جس نے نہیں دیکھی میری ریکمنڈیشن پہ یہ فلم ضرور دیکھیے گا, حالانکہ ہے وہ غالباً کوئی 150 سال پرانی, ہاں بہت پرانی, 80s یا مے بی 90s. ہاں بہت ویسے 90s کی جو فلمیں ہیں وہ بہت اچھی ہیں. کیسی کیسی فلم, مطلب اگر آپ آج بھی سلیکٹ کر رہے ہو اور آپ آنکھیں بند کر کے کوئی بھی 90s کی مووی لگا دیں, پرائم ٹائم تھا اس کا. کبھی ڈس اپوائنٹ نہیں کرے. 80s 90s میں بہت اچھی فلمیں بنی ہیں. سینٹ آف اے وومن کیسی فلم تھی, کیسی کیسی فلم تھی. نہیں مطلب اگر آپ بہت زیادہ سرفنگ کر رہے ہیں اور آپ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا, آپ 90s کا ایرا پڑھیں اور آپ آنکھیں بند کر کے لگا لیں, اٹ ول نیور ڈس اپوائنٹ یو. یس, چرچل خراٹے باز تھا. تو ونسٹن چرچل اتنے رہا سی مطلب. جی, ونسٹن چرچل برطانیہ کا سب سے بڑا اسٹیٹس مین سمجھا جاتا ہے, سب سے بڑا, بہت زیادہ ریویئرڈ جس کو کہتے ہیں نا, بہت اس کی رسپیکٹ ہے, بڑا احترام ہے. کہڑے شہر دے سن تھے؟ آکسفورڈ کے آس پاس. تو سر آپ کو پسند تھے وہ؟ وہ بطور پولیٹیشین پسند تھا, بطور انسان بہت گھٹیا تھا, ریسسٹ تھا, بہت بڑا ریسسٹ تھا. سر سب سے بڑا آدمی آپ کے خیال میں جو خراٹے لیتا تھا بہت؟ سب سے بڑا آدمی, اب کیا مطلب میں تمہیں بتاؤں, سب سے بڑا بڑا ایز ان سائز میں یا پرسنالٹی؟ نہیں, سائز میں نہیں, پرسنالٹی مطلب سب سے زیادہ فیمس ہو یا اہم آدمی, جو سب سے امپورٹنٹ آدمی. اب امپورٹنٹ لوگوں میں دیکھا جائے تو چرچل بہت امپورٹنٹ تھا, لیکن میرے خیال میں نپولین اس سے کہیں زیادہ بڑا امپورٹنٹ اہم شخصیت. اور اسٹیٹس مین تو تھا یا نہیں تھا, جرنیل بہت تگڑا تھا, کمال کا جنرل تھا, اور وہ خراٹے لیتا تھا. اور
वो भी टॉम क्रूज, लिंकन, मतलब उसकी बीवी भी बड़ी तंग थी। जैसे टॉम क्रूज की बीवी ना, उसने घर चेंज कर लिया, उसका पता नहीं कितने किलोमीटर्स पे, उसका रैंच बहुत बड़ा है, उसमें 1.5 किलोमीटर्स पे उसका बेडरूम रखा हुआ। सबको बता दिए 1.5 किलोमीटर्स दूर सोता है, सिर्फ इसलिए कि ये इतने भयानक खराटे लेता है। गालिबन लिंकन भी लेता था। ये तीनों वो हैं जिनको बीवियों से जूते पड़ते थे। बेचारी। ਲਿੰਕਨ ਦਾ ਤੇ ਬਾਂਦਾ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਹੀ ਵੱਡੇ ਥਰਮੋਸ ਜਿਹਾ ਸੀ। नेपोलियन की बीवी पता है ना आपको, जोसेफिन, और उसके साथ उसने बहुत जुल्म किया था। बड़े इश्क में उससे शादी की और उसको डिवोर्स सिर्फ इसलिए की कि उसका वारिस पैदा नहीं कर रही थी। तो ये पहले ज़मानों की मिसकंसेप्शंस थी, जहालत थी, फिर आदमी ख़वातीन पे इल्ज़ाम लगा दिया करते थे। मैं कहता हूँ नेपोलियन का डाउनफॉल उस वक्त शुरू हुआ जब उसने ये किया। आप ज़रा उसकी लाइफ स्टोरी पढ़कर तो देखें। ਬਦ ਦਵਾਇਆ ਗਿਆ। बहुत जो बड़े बड़े लोग जो रूबा जवाल आपने देखे हैं ना, सिर्फ बद्दुआएं होने की वजह से। ਅਸਤਗਫਿਰ। इसलिए कहते हैं किसी की हाँ से, किसी की बद्दुआ से बचना चाहिए। और सर हेनरी द 8 का भी मैं ओए होए, हेनरी द 8 तो बहुत बड़ी मिसाल है, जो आपने ठीक जिक्र किया उसका। वो तो बदतरीन मिसाल है। वो जो बीवियों के साथ जो हशर उसने बर्पा किया, जो सलूक उसने किया। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰਸਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ ਤੋਂ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੈਲਰੀ ਕਲਿੰਟਨ ਤੇ ਸਾਰੇ हेनरी द 8 बाकायदा नंगे आदमियत कैरेक्टर था। ਇਸੇ ਤੋਂ ਪੜ ਰਹੀ। और उससे भी मुतल्लिक ये, मैं एक दफ़ा जिक्र कर रहा था ना, ये कुछ शख्सियात ऐसी हैं कि जिनका आखिरी वक्त बड़ा भयानक था। उनके जिस्म से बदबू आती थी, बदतरीन बदतरीन। उसके मुलाजमीन करीब से नहीं गुजरते थे, इस कदर भयानक था। और बड़ा कामयाब बादशाह, तो उसकी बादशाह देखें, उसकी परफॉर्मेंस अगर आप देखें तो बाकमाल थी। वैसे बद्दुआया हुआ था, यही वजह है कि फिर डाउनफॉल हुआ। उसको बेटा चाहिए था और फिर उसकी बेटी ने ही रूल किया, एलिजाबेथ ने। एलिजाबेथ जो थी, वाह। उसने फिर साबित किया, और वो भी उसकी लीगल एयर, तो क्या लीगल इशू भी नहीं थी। वो उसे बास्टर्ड क्वीन कहते हैं। जी हाँ। लेकिन उस जैसा फिर मोनार्क ना पैदा हुआ ना होगा। ਲਓ ਜੀ, ਮਾਹਮ ਵਾਪਸੀ ਤੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਦਾਨਿਸ਼ਵਰੀ ਜੀ ਬਣ ਕੇ ਜਾਏਗੀ। ਜੋ ਮੈਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਲਿਆ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਇਹ 3-4 ਮਹੀਨੇ ਰਾਸ ਆ ਗਏ ਨੇ ਮਿਲਾ। जी जी, बड़ी अच्छी बात है। पढ़े लिखे का यही तो फायदा है। माइकल माय फ्रेंड इज गुड। क्या कहता क्या है माइकल ने? क्या मैसेज? माइकल का मैसेज है, फुल मैसेज आपने पढ़ा मैसेज? क्या कहता है? ये लिखा है कुछ कि जी, गुड इवनिंग बाबूराना ट्रस्ट, यू आर डूइंग वेल, जस्ट चेकिंग ऑन योर चीयर्स। हैं ये लिखा? जस्ट चेकिंग ऑन यू, चीयर्स लिखा होगा उसने। चीयर्स। कह रहे चीज। अगो मैं रिप्लाई, चीयर्स, ये चीयर्स होते हैं ना, सीधे चीयर्स। ਇਹ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਵੀ कैसा ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸਾਲੇ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਾਈ ਹਾਂ। तो दिनों रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ से। हर समंदर पार। वेलकम बैक। दिनों रात हमारा सेशन है क्वेश्चन आंसर्स का, और आगाज करेंगे, फ्रंट पे बैठे हैं भाईजान। पिछले आपके वीलॉग में मैंने सुना था, आपने जिक्र किया था नकाब एक प्ले आपने बनाया, और फिर अभी आपने इरशाद फरमाया कि आप चंद एक्टर्स पाकिस्तान से बुलवा के कुछ बनाना चाहते हैं। तो बनाना चाहता था, आने नहीं दिए गए, मैंने फिर एआई का सहारा ले लिया। ओके, मेरी रिक्वेस्ट ये है कि ब्रैडफोर्ड में बहुत ज़्यादा टैलेंट है, अगर आप ब्रैडफोर्ड के टैलेंट को मौका दें, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? मैं 1000 दफ़ा मौका देने को तैयार हूँ। वो जो एक शख्स होता है जिसको हम कहते हैं प्रोड्यूसर, द फाइनेंसर ऑफ द प्रोजेक्ट, अगर उसकी ख्वाहिश है ना कि मैंने शाहरुख खान को रखना है, तो फिर उसको मोल्ड करना बहुत मुश्किल है। तो पाकिस्तान के कुछ अदाकार थे जिन पर नज़र इल्तफ़ात मुख्तलिफ प्रोड्यूसर्स की होती है, इन्वेस्टर्स की होती है। तो इसका बेस्ट तरीका है लो कॉस्ट मूवीज़। मेरा कॉन्सेप्ट है एक लो कॉस्ट मूवीज़ का, वो आप यहाँ पे लोगों को तैयार करें। हम ब्रैडफोर्ड इंतहा कर देंगे ब्रैडफोर्ड में, बल्कि एक एकेडमी की बुनियाद मैं डालूंगा जहाँ मैं खुद सिखाऊंगा, खुद पढ़ाऊंगा, खुद बताऊंगा कि मॉडर्न मीडिया क्या होता है, हाउ टू बिकम अ गुड होस्ट, गुड एंकर, गुड राइटर ऑफ अ स्क्रिप्ट, गुड राइटर ऑफ द स्क्रीन प्ले, हाउ टू परफॉर्म, एक्टर कैसे बनना है, एक्टिंग कैसे करनी है, नेचुरल एक्टिंग क्या है, ओवर एक्टिंग क्या है। हर चीज़ के अपने अपने जाविये और अंदाज होते हैं। जैसे फॉर इंस्टेंस नशा है,
चरस पी कर एक बंदा एक तरह से एक्ट करता है, शराब पी के दूसरी तरह से एक्ट करता है, दोनों में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये समझने और सीखने से आती चीज़ें। तो इसकी इख्तरा रखें, एक जगह अरेंज कर दें, और जगह बेशुमार है। मुझे स्टूडियो लेने से पहले दोस्तों ने 20 मरतबा कहा था कि आफ्ताब साहब, ब्रेडफर्ड में आपको कोई मसला, कोई प्रॉब्लम होने का नहीं है। और यही वजह मेरा दिल यहाँ पे इसलिए लगा है, मैं जलावतनी काट रहा हूँ, 3 साल हो गए हैं पाकिस्तान को तरस रहा हूँ, लेकिन यहाँ आया हूँ तो यकीन कीजिए वो जो एक तांग थी, वो खिंच थी, वो कम हो गई है। हर तरफ, जिस तरफ आंख उठाऊं तेरी तस्वीरें हैं, वो सारे पाकिस्तानी नजर आते हैं। जी 1 o'clock पे आपने अपने रीसेंट व्लॉग में जिक्र किया था एक खलीफा का, आपको क्या लगता है कि उनकी कब तक आमद है? अब अंदाज़ा ही है, मैं समझता हूँ इन लेस देन 2 months, क्योंकि ये वो चीज़ें जो आपको मालूम नहीं होती। आप ये तो बता सकते हैं कि ये होगा, ये हो सकता है और इस तरह होगा, ये तक बता देते हैं वो लोग जो अहले नज़र हैं। तो किसी हद तक अल्लाह ताला की अता मैं समझता हूँ मुझ जैसे नाअहलों के ऊपर भी है कि मुझे कुछ जैसे महसूस हो रहा है, नज़र आ रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा ये बता सकते हैं कि कैसे होगा, क्या तरीक़ाकार होगा, उसके नताइज क्या होंगे, कब होगा, ये सवाल ही पैदा नहीं होता। ये उसने किसी को नहीं बताया, वो बताता ही नहीं, ये उसका उसलूब है। लेकिन अंदाज़ा है कि इन लेस देन 2 months खलीफा का ज़हूर हो जाएगा, क्योंकि जो गेम चेंजर आने वाला है ना, आपने गेम चेंजर सुना होगा, उसमें व्लॉग अगर आपने, उसका एक जो बहुत बड़ा, जैसे अनासर तरकीबी हम डिस्कस करते हैं, एक नेसेसरी इंग्रेडिएंट हर एक पूरे सेटअप में, तो वो खलीफा है। खलीफा होंगे, खलीफा नायब है अल्लाह ताला का, ही इज़ ऑर्डेन्ड, ही इज़ द चोजन वन। 2 महीने अल्लाह ने चाहा तो इसमें ही विल बी देयर इंशाल्लाह। इमाम मेहदी के साथ कंफ्यूज नहीं करना चाहिए, वो 25 साल तकरीबन, मैंने अपने व्लॉग में ज़रा ओवर सिंप्लीफाई कर दिया जी, मुझे नहीं पता 10 साल बाद 15 साल बाद वो आएंगे, 25 साल मिनिमम है कि फिर इमाम मेहदी की आमद होगी। क्योंकि मैं तो स्टॉन्च बिलीवर हूँ ना इन प्रोफेसीज़ का, क्योंकि ये प्रोफेसीज़ तो जान होती हैं। सियासी उलूम में जो रूहानियत होती है ना, तो बहुत शानदार होती है। ये कोई मजहबी रिवायत नहीं है, ये तो प्योर पॉलिटिकल हिस्टोरिकल है, हिस्ट्री से मुताल्लिक है, हिस्टोरिक भी है और हिस्टोरिकल भी है। तो जस्ट वेट, कीप योर फिंगर्स क्रॉस्ड, अल्लाह ने चाहा तो इन लेस देन 2 months, मे बी अ लिटिल मोर देन 2 months, और ये भी हो सकता है कि 6 months हो जाए, क्योंकि अंदाज़ा ही है ना एक। जी सर मेरा क्वेश्चन तालीम या एजुकेशन के हवाले से है कि पाकिस्तान में क्या एजुकेशन का स्टैंडर्ड इतना गिर चुका है कि मैट्रिक से लेकर मास्टर्स तक का जो स्टूडेंट है वो बैरून ममालिक जाकर तालीम हासिल करना चाहता है, और काम भी वो बैरून ममालिक ही करना चाह रहे हैं। आखिर इसकी क्या वजह है? अब इस सवाल में 2 चीज़ें छुपी हुई हैं। एक तो ये कि उमूमी स्टैंडर्ड हमारे यहाँ हर चीज़ का इन्हतात पजीर है, डिटेरियोरेट हो रहा है, डिके का शिकार है। एजुकेशन इज़ नो एक्सेप्शन। तो दिन ब दिन गिरा है, और हमने इस कदर शिद्दत से, तेज़ी से इसको गिरते देखा है। इट केम डाउन लाइक अ स्टोन। तो बाहर जाना जो है, ये दूसरा एस्पेक्ट है इसका, कि इस वक्त सफोकेशन का आलम यह है कि हर कोई वहाँ से निकलना चाहता है। इससे ये मतलब ना लिया जाए कि मुल्क से मोहब्बत कम हो गई है। मुल्क से मोहब्बत, हमसे पूछें कि आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं, और वो खिंच आपके अंदर भी मौजूद है, और वो रहेगी, विच इज़ नेचुरल। तो जब आप एक प्रेशर कुकर सिचुएशन बना दें तो इंसानी फितरत के ख़िलाफ़ है। अच्छा, कुछ लोग ऐसे हैं जो लक्कड़ हज़म पत्थर हज़म है, वो बड़े नफीस लोग होते हैं बेचारे, वो हर हाल में खुश ज़िंदा रह लेते हैं, क्योंकि ये उनकी टॉप प्रायोरिटी नहीं होती कि हमने अच्छी ऑक्सीजन भी लेनी है। एक तो होता है ना रहना, वो सर्वाइवल है, एक लिविंग है। लिविंग और सर्वाइविंग में फ़र्क है। एक ट्रूथ होता है सच, और एक ट्रूथ वेल टोल्ड होता है। शेर 2 तरह के होते हैं, एक शेर होता है और एक अच्छा शेर होता है। तो ज़िंदगी बाज़ लोगों ने अच्छे शेर की तरह गुजारनी होती है, बाज़ लोगों ने सिर्फ शेर की तरह गुजारनी होती है। जो रह रहे हैं इससे कता नज़र कि उन्हें मौका भी मिले तो कहते नहीं यार हम जहाँ बैठे हैं ठीक है, ये बहुत कम है। ज़्यादातर वो हैं जो अच्छे शेर की तरह गुजारना चाहते हैं, लेकिन उन्हें मौका नहीं मिल रहा। मौका मिले तो सब भागने के लिए तैयार हो जाएं। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ, और जैसा ये पहला सवाल भाईजान ने पूछा इससे पहले मुझसे, कि हालात
کا بڑا انحصار ہے خلیفہ کی آمد پر، کہ ایک نیا سیٹ اپ. عام لوگ تو سننے کو زحمت ہی نہیں نہ کریں گے، کیونکہ بہت سو کو تو اس پروفیسی کا ہی نہیں پتا. بعض لوگ اسے لوگوں کی وشفل تھنکنگ سمجھتے ہیں، اور بعض لوگ صرف کسی لوک داستان کا. حقیقتاً یہ پروفیسی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بڑا گہرا تعلق ہے اس ایک بات کے ساتھ، اور ایک سے زائد مرتبہ ہر چیز انتہائی کلیئرٹی کے ساتھ نہیں بیان کی جاتی. ہم نے پھر اس کو تھوڑا سا انٹرپریٹ کرنا ہوتا ہے اپنے انداز سے. ہم تو انڈیکیٹرز دیکھتے ہیں، انڈیکیٹرز نظر آ رہے ہیں. تو ظاہر خلیفہ جب آئے گا ایک تیسرا بلاک تخلیق ہونے جا رہا ہے. اب 3 بلاکس میں اگر دنیا نے تقسیم ہونا ہے تو ایک بلاک مسلم بلاک ہے، یہ جدید بلاک ہے، ماڈرن بلاک ہے. اس کو یہ لیڈ نہیں کریں گے جو اس وقت کے لیڈرز ہیں، جو اگر ان کے بس میں ہوتا تو یہ تو اس بلاک کو بھی بیچ دیتے، اس طرح بیچتے جیسے ریکوڈک کو بیچتے. تو یہ بیچارے کسی جوگے نہیں. نئی قیادت آئے گی، نئے لوگ آئیں گے. اور آپ پھر کہتے ہیں یہ کیسے؟ اگر اللہ نے کرنا ہے تو اللہ پوچھ کے کرتا ہے. اللہ کے لیے اسکرپٹ جاننا ضروری ہے. وہ کس سے مشورہ لے گا؟ اس نے پہلے کیا کچھ نہیں کیا اس کائنات میں، ہمیں پتہ نہیں ہے. تو کن فیکون والا معاملہ ہے. اللہ تعالیٰ مہربانی کرے گا. جب یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو پھر ریسٹ ایشورڈ کہ یہاں سے لوگ ویزے لے کر وہاں پڑھنے جایا کریں گے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. گورنمنٹ کالج میں جب میں فرسٹ ایئر میں تھا تو یہ ایسے نہیں عمران خان غلط بیانی نہیں کرتا، کیونکہ اس کے کالج میں بھی ایچ ایس این میں بھی ایسا ہی تھا، گورنمنٹ کالج میں بھی ایسا ہی تھا. گورنمنٹ کالج اس سے بڑا ادارہ ہے. گورنمنٹ کالج میں ہمارے ساتھ ملیشیا کی رائل فیملی کے افراد تھے. ایک شہزادہ تھا موجود تھا، عراق کے، ایران کے، ٹرکی سے ٹاپ ایلیٹ جو تھی. جس طرح لوگوں کو یورپ میں بھیجتے ہیں نا پڑھنے اپنے بچوں کو، عمرہ بھیجتے ہیں، اسی طرح عمرہ پاکستان بھیجتے تھے. کئی میں بہت سٹوڈنٹس تھے، گورنمنٹ کالج میں، ایچ ایس این کالج میں، ایف سی کالج میں. تو یہ سلسلہ مجھے آتا یوں نظر آ رہا ہے جیسے یہ نوشتہ دیوار ہے. اس لیے جب وقت بدلے گا تو انشاءاللہ تعالی ہر چیز تبدیل ہوگی. ہماری یونیورسٹیز میں لوگ پڑھنے آئیں گے، یہاں پڑھانے آئیں گے، یہاں پر جابز کرنے آئیں گے. اور میں بعض اوقات بہت حیران ہوتا ہوں کہ عمران خان کی سپیچز میں اس طرح کا آپ کو شائبہ ملتا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے اس کی ویژن میں یہ ہو، اسے پتہ نہ ہو، کیونکہ جب اس نے یہ باتیں کی تھی ہی ہیڈ نو آئیڈیا کہ یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے. یہ تو ساری میرے پہ بہت ساری چیزیں ابھی سال 1.5 سال میں منکشف ہوئی ہیں، ایام جلاوطنی میں منکشف ہوئی ہیں. پہلے تو میں اس کو درخور اتنا ہی نہیں سمجھتا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے ٹوٹل میری وشفل تھنکنگ ہو، کیونکہ ان کا ہم کچھ بگاڑ نہیں سکتے، یہ اللہ ہی ہے جو کچھ کرے. تو ہم نے بہت سارا کچھ کیا ہے. اس میں سر فہرست عمران خان ہے جس نے نظام کو ننگا کیا، ہمیں جھجوڑ کر سوتے کو جگایا. تو یہ تو بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی. ہم نے کیا کیا؟ ایک سٹیپ آگے گئے اور الیکشن جیت کر دکھا دیا تمام تر نامساعد حالات کے باوجود. آپ اس 82 سالہ عورت کو دیکھیے تو صحیح جو ووٹ ڈالنے آئی تھی بیچاری. انہوں نے کہا کہ ایسی کی تیسی ووٹ دینا میں نے. انہوں نے کہا عمران خان ہوں، میں نہیں جانتی عمران خان، انہوں نے نہیں دینا. جسٹ سی ایک بالکل نیا ایک جہان کھل گیا. پھر اس کے بعد تحریک بھی چلی، ماریں بھی کھائیں. وہ بدبخت کوڑے مارا کرتا تھا، انہوں نے گولیاں ماری تو ہم ہی نے برداشت کی نا، انہی عوام نے برداشت کی. تو پھر اللہ تعالیٰ اب اس کی باؤنٹی کا وقت ہے، اس کی عطا کا وقت ہے، اس کی نوازشات کا وقت ہے. لیکن جب آپ مایوس ہو جائیں یہ کچھ نہیں ہونا، تو میں کہتا ہوں اس پہ قائم رہو. تمہیں تمہاری ماں کی قسم اس پہ قائم رہو اور سائڈ پہ ہو کے بیٹھے رہو، ہمیں بور نہ کرو، کیونکہ ہم نا امید نہیں ہیں. تو میں تو بہت پر امید ہوں آنے والے دنوں میں. آپ دیکھیے گا آپ سے لوگوں نے ریکویسٹ کرنی ہے کہ ویزا لے کے دے. جی سر. میں آج آپ سے یہ سوال کرتا ہوں جی کہ جب سے پاکستان بنا ہے ہمارے فیصلے جو ہیں وہ عالمی طاقتوں کے ہاتھ میں رہے ہیں. او یس. ہم جمہوریت اور آمریت کے درمیان پھنسے ہوئے ہیں جب سے پاکستان بنا ہے. ہم کب اس قابل ہوں گے کہ ہم اپنے فیصلے خود کریں اپنے پاکستان کے لیے اور اپنی عوام کے لیے؟ بہترین بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بچہ اب جان گیا ہے کہ ہم عالمی طاقتوں کے مرہون منت رہے ہیں، ان کے رحم و کرم پہ رہے ہیں. اور ہماری بد نصیبی کہ ہمارے ہاں اول تو لیڈر کو پیدا ہی نہیں ہوا، پیدا ہوا ہے تو رج کے سیلفش تھا. اس نے پاکستان کو صرف یہ جگہ جہاں وہ خود تھا، اس کا خاندان تھا، اس کا بینک تھا، اس کا اپنا اکاؤنٹ تھا، اس نے یہی پاکستان سمجھ لیا.
اس بدبخت نے جانتے بوجھتے بھی ہمیں اس آگ میں جھونکا. میں بار بار مثال دیتا ہوں تو کسی وجہ سے دیتا ہوں کہ نرسیما راؤ بھی ایک کیریکٹر تھا. اس نے جب غور کیا کہ ہماری بربادی کی بنیادی وجہ آئی ایم ایف ہے. اچھا آئی ایم ایف وہ ساہوکار ہے چونکہ یہ خود ساہوکار تھے, یہ اس کی مینٹیلٹی کو سمجھتے تھے کہ وہ نکلنے نہیں دیتا ہاتھ سے, کہ نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے. آپ کسی بینک سے کہنا یار میں سارے کا سارا میری چیزیں یا تو ریپوزیس کر لو یا مجھ سے پیسے لو اور میری جان چھوڑو, تو وہ آپ کو کوئی نئے منہ شگافیوں میں ڈال دیتا ہے کہ نہیں یہ تو نہیں ہو سکتا. تو اس پر ایک بھاری قیمت ادا کرنی پڑی. خوش قسمتی تھی انڈینز کی کہ نمبر 1 نرسیما راؤ نے ایک بات کنسیو کی, اسے لے کے آگے بڑھا, اور اس کا شاگرد منموہن سنگھ جس نے اس کو پایا تکمیل تک پہنچایا, اور گولڈ جس طرح انہوں نے اکٹھا کیا, اپنے وسائل اکٹھے کر کے گولڈ پلیج کیا جو ان کے ریزروز تھے. پھر انہوں نے وہاں سے جہاں سے 4 پیسے بھی جو ریسیویبلز تھے لے کر آئی ایم ایف سے جان چھڑائی. یہ تو ہے ایک ایسپیکٹ ان کی خوش قسمتی کا, ایک جس کو فائنینشیل کہہ سکتے ہیں, اکنامک کہہ سکتے ہیں. پولیٹیکل, کیونکہ دونوں کا تعلق بڑا گہرا ہے, پولیٹیکل اور اکنامک کا. پولیٹیکل ڈکٹیٹ کرتا ہے, وہ ڈٹرمن کرتا ہے کہ آپ کا اکنامک اور سوشل سیٹ اپ کیسا آنا ہے. تو پولیٹیکل میں ہاؤ لکی دیور, ہم پیدا ہوتے ہی یتیم ہو گئے. میں روز کہتا ہوں جو ہی ہماری پیدائش ہوئی اگلے سال بابا قوم کا جنازہ تھا. اب وہ جنازہ بھی کیسے تھا, وہ فیونرل کیسے تھا. بعض ڈیتھ کا تو ایک ٹائم معین ہے, اس دن آنی ہوتی ہے. ہم بعض اوقات ایکسلریٹ کر دیتے ہیں اس پروسیس کو, اور وہ وقت جو 1 سال تھا فائدہ اٹھایا جا سکتا تھا. 1 سال بعض اوقات 1 صدی جتنا ہوتا ہے اگر کوئی کروانا چاہے تو. لیکن وہ انہیں آخری ایام جو بڑے قیمتی تھے انہیں ہم نے زیارت بھیج دیا, بلکہ زیارت پھینک دیا, اور شریف آدمی تھا وہاں چلا گیا. یہ شریف آدمی نہیں تھا, اس نے کہا مجھے اڈیالہ جا لو اور میں نے باہر نہیں نکلنا, یہیں رہنا ہے. تو یہ سب کچھ ہوا. خوش قسمتی انڈینز کی کہ 17 سال تک ان کا وزیر اعظم جواہر لال نہرو وزیر اعظم ہی رہا. اس نے پھر آرکسٹریٹ کیا کہ یہ ٹھیک ہے یہ ٹھیک نہیں ہے, کیونکہ اس کا گروپ بہت تگڑا تھا. سارے محب وطن تھے, کچھ ہارڈ لائنرز تھے, کچھ سافٹ امیج رکھتے تھے, کچھ ہاکس تھے, کچھ ڈوز تھیں. سب کی ویرائٹی کے ساتھ اس نے ایک خوبصورت مملکت کی بنیاد رکھ دی. وہ پھر بعد میں بی جے پی نے آ کے اپنا گند ڈالا اس میں ٹکا کے, جہاں ہو سکتا تھا, تو وہ انڈین ڈریم شیٹر ہو گیا. آج جو انڈیا نظر آتا ہے آپ کو اکنامکلی فائنینشلی وہ بہت اوپر ہوگا, لیکن یہ کوئی معیار نہیں ہے. کیا انڈین سوسائٹی اس طرح کی ہے کہ آپ وہاں پر کھل کر سانس لے سکیں؟ وہ اتنی ہی سفوکیٹڈ ہے جتنی پاکستان ہے. تو دس ریٹریبیوشن از کمنگ بوتھ دیئر ویز, ناٹ اونلی فار پاکستان. اس پورے خطے کے لیے ریٹریبیوشن ہے. آپ نے سن لی ہوگی میری گفتگو. یہ چونکہ ہمارا معاملہ ان سے ڈیفرنٹ ہے, ہمیں وہ موقع نہیں ملا. ہم پولیٹیکلی بھی لیک کرتے رہے اور دیگر معاملات میں بھی ہم نے لیک کیا. اللہ نے چاہا تو یہ جو نیا سیٹ اپ آئے گا اس میں پھر ہمیں اللہ کی نوازشات سے, چونکہ ہم مایوس نہیں ہیں, پر امید ہیں, اور عنقریب یہ سب باؤنٹیز ہم پہ برسنے والی ہیں, تو ایک دم چیزیں چینج ہو جائیں گی, بہت بہتر ہو جائیں گی. خواتین حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک ہمارے ساتھ. ہر سمندر پار. ویلکم بیک. خواتین حضرات آج کا ان پلگڈ گانا دراصل کافی ہے خواجہ غلام فرید کی. یہ کمپوزیشن اور گائیکی ہے اسد امانت علی خان کی. پیش کرنے جا رہے ہیں ایز اے ٹریبیوٹ بابر فتح علی خان. ہر ویلے تانگا یار دیاں میں تاں بیٹھی کاغو ڈاراں آپ
ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਪੱਬਾਂ ਪਾਰ, ਹਾਲੇ ਨਾ ਵਸ ਓਏ ਕਾਲਿਆ, ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਪੱਬਾਂ ਪਾਰ, ਕਦੇ ਨਾ ਸੁਖ ਸੁਨੇੜਾ ਗਲਿਆ, ਹਲੇ ਨਾ ਬਸ ਓਏ ਕਾਲਿਆ, ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਪੱਬਾਂ ਪਾਰ। ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ, ਸੁਰਖ ਗੁਲਾਬਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ, ਸੁਰਖ ਗੁਲਾਬਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ। ਪਰਦੇਸ ਗਇਓ ਪਰਦੇਸੀ ਹੋਇਓ, ਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਨਿਤ ਵਤਨਾਂ ਵੱਲ ਲੋਣਾ, ਕਮਲੀ ਕਰਕੇ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਈ, ਕਮਲੀ ਕਰਕੇ ਹੋ, ਕਮਲੀ ਕਰਕੇ, ਕਮਲੀ ਕਰਕੇ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਈ, ਤੇ ਬੈਠੀ ਕੱਖ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਰੋਲਾ, ਗੁਲਾਮ ਫਰੀਦਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੋਜ਼ਖ ਸਰਸਾਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਮੁਖ ਮਾਹੀ ਵੱਲੋਂ ਮੋੜਾਂ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ, ਸੁਰਖ ਗੁਲਾਬਾਂ ਦੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ, ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਕਾਲੇ। ਹਾਲੇ ਨਾ ਵਸ ਓਏ ਕਾਲਿਆ, ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਪੱਬਾਂ ਪਾਰ। ਹਯਾਤੀ ਦਾ ਸਾਡੀਆਂ ਉਮਰਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਕੇ ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਏ ਤੇਰੀ, ਉਮਰ ਏ ਤੇਰੀ। ਹਲੇ ਨਾ ਵਸ ਓਏ ਕਾਲਿਆ, ਉਮਰਾਂ ਲੰਘੀਆਂ ਪੱਬਾਂ ਪਾਰ।